Part 2 of the lesson The Gulistan of Sadi. It is related that while a deer was being roasted for नौशेरवां, बताया जाता है कि एक दफ़ा नौशेरवां के लिए एक हिरन भूना जा रहा था. A king of Persia, जो कि ईरान का बादशाह था, फेमस फॉर हिज जस्टिस, अपने अदल के लिए मशहूर था. नो सॉल्ट कुड बी फाउंड, नमक न मिल सका. अ बॉय वॉज सेंट टू अ विलेज टू ब्रिंग सम सॉल्ट. एक लड़के को नमक लेने के लिए एक गांव रवाना किया गया. द बॉय ब्रॉट इट एंड प्रेजेंटेड इट टू द किंग. लड़का नमक ले आया और उसने बादशाह को पेश किया. हु हैड आस्क्ड वेदर ही हैड पेड फॉर इट. द बॉय ब्रॉट इट एंड प्रेजेंटेड इट टू द किंग. लड़का ले आया और उसने बादशाह को पेश किया. हु आस्क्ड वेदर ही हैड पेड फॉर इट. और उसने उससे पूछा कि क्या उसने इसकी कीमत अदा की थी. नो सेड द बॉय. नहीं, लड़के ने कहा. अब देखिए आप यहाँ पे स्टूडेंट स्टोरी में कि स्टोरी हमेशा पास्ट टेंस में होती है और यहाँ पे हर जगह पे सेकंड फॉर्म ऑफ द वर्ब जो है वो यूज़ हो रही है. जैसे कि यहाँ पे ब्रॉट है, ब्रिंग की सेकंड फॉर्म ब्रॉट, प्रेजेंट की प्रेजेंटेड है, ठीक है, रोस्ट की रोस्टेड आ रही है. तो सर्टन थिंग्स आर टू बी केप्ट इन माइंड, क्योंकि आपको ये क्वेश्चन आंसर करने में क्वेश्चंस को आंसर में आपको हेल्पफुल होता है, क्योंकि वहाँ पे आपको फॉर्म ऑफ द वर्ब जो है वो चेंज करनी होती है. पे फॉर द सॉल्ट, नमक की कीमत अदा करो. सेट द किंग, बादशाह ने कहा. लेस्ट इट शुड बिकम अ कस्टम एंड द विलेज बी ruined, इससे पहले कि ये एक रिवाज पड़ जाए और सारा गांव तबाह हो जाए. Having been asked what harm could arise from such a trifling demand, जब उससे पूछा गया कि इस तरह की छोटी सी चीज़ लेने से क्या नुकसान होगा. नेक्स्ट पेज. The foundation of oppression was small in the world, said the king. तो बादशाह ने कहा कि जुल्म की बुनियाद, फाउंडेशन मीन्स बुनियाद, जुल्म की या जबर की बुनियाद दुनिया में पहले छोटी ही थी. Whoever enlarged it, जिस किसी ने इसको बड़ा किया यानी इसको वुसअत दी या इसको बढ़ाया, so that it reached its present magnitude, तो ये इस अपने मौजूदा मैग्नीट्यूड तक यानी अपनी हद को पहुंच गया. इज़ एट फॉल्ट, गलती पर है. If the king eats one apple from the garden of a subject, अगर बादशाह किसी गुलाम के बाग से एक सेब तोड़कर खाता है, his slaves will pull down the whole tree, तो उसके गुलाम तो पूरा दरख्त खींच डालेंगे. For 5 eggs which the king allows to be taken by force, अगर बादशाह ताकत के ज़ोर पर 5 अंडे हासिल कर लेता है या लेने की इजाज़त दे देता है, अलाउज मीन इजाज़त दे देता है, द पीपल बिलोंगिंग टू हिज आर्मी विल पुट 1000 फाउल्स ऑन द स्पिट, तो उसकी फ़ौज के लोग जो हैं वो तो फिर हज़ारों परिंदे सीखों पर चढ़ा जाएंगे. अ टायरेंट डज नॉट रिमेन इन द वर्ल्ड बट द कर्स ऑन हिम अबाइड्स फॉर एवर. एक जालिम या एक जाबिर जो है वो हमेशा दुनिया में नहीं रहता, वो दुनिया में नहीं रहता, लेकिन उस पे होने वाली लानत हमेशा मौजूद रहती है. यानी उस पे जो लानत भेजी जाती है वो या ज़िल्लत और रुसवाई जो है वो हमेशा उसके लिए मौजूद रहती है. तो यहाँ तक हमारा हो गया है. सेकंड जो पार्ट था शेख सादी की, ये जो हिकायात हैं ये किस्से कहानियों की शक्ल में हैं जिनमें हिकमत और दानाई की बातें हैं, उसका हमने ये सेकंड जो है वो पार्ट कंप्लीट कर लिया है. और अब हम फाइनली इसके थर्ड पार्ट की तरफ चलते हैं. अ किंग फेल सीरियसली इल. अब देखें, फॉल फेल सेकंड फॉर्म ऑफ द वर्ब है, इसकी थर्ड होगी फॉलन. तो अ किंग फेल सीरियसली इल, एक बादशाह बहुत बीमार हो गया. सीरियसली इल यानी कि ख़तरनाक हद तक बीमार हो गया. एंड ऑल होप्स ऑफ हिज रिकवरी वैनिश्ड, और उसके रिकवरी सेहतयाब होने की, वैनिश होता है ख़त्म हो जाना किसी चीज़ का, ऑल होप्स ऑफ हिज रिकवरी वैनिश्ड, और उसके सेहत बख्श होने की
تمام امیدیں ختم ہو گئیں. the more the disease was cured, the more it became painful. جتنا زیادہ بیماری کا علاج کیا جاتا، کیور ہوتا ہے علاج کرنا، کیور کیا جاتا، علاج کیا جاتا، وہ اتنی ہی زیادہ تکلیف دہ ہو جاتی. At last, the physicians agreed that this disease could not be cured except by means of bile of a person endued with certain qualities. آخر کار یہ فزیشینز جو ہیں معالج، وہ اس بات پہ ایگری ہوئے، یعنی متفق ہوئے کہ یہ بیماری کسی اور چیز سے علاج نہیں کی جا سکتی سوائے کس کے؟ دا بائل آف اے پرسن، ایک ایسے شخص کی آنت سے، یعنی باڈی میں ایک جو ہماری انٹسٹائنز ہوتی ہیں وہ بائل کہلاتی ہے آنت، اس سے جس میں کہ کچھ خاص خصوصیات موجود ہوں. یعنی ایک ایسے شخص کی آنت اس کا علاج ہوگی جس میں کہ کچھ خاص خصوصیات موجود ہوں گی. آرڈرز ور ایشوڈ ٹو سرچ فار این انڈیویجول آف دس کائنڈ، احکامات جاری ہو گئے کہ اس طرح کا کوئی انفرادی شخص جو ہے وہ تلاش کیا جائے. A son of a farmer was discovered to possess such qualities mentioned by the doctors. تو کیا ہوا؟ احکامات جاری ہوئے اس طرح کے شخص کو تلاش کرنے کے لیے، اور ایک کسان کا بیٹا دریافت ہوا to possess the qualities mentioned by the doctors، جس میں وہ خصوصیات موجود تھیں جو ڈاکٹرز نے بیان کی تھیں. The king summoned the father and mother of the boy. سمن ہوتا ہے بلا بھیجنا. بادشاہ نے لڑکے کے والدین یعنی اس کے ماں اور باپ کو بلا بھیجا. whose consent he got by giving them a huge amount of wealth. جن کی رضامندی اس نے ان کو huge amount، ڈھیر ساری دولت دے کر ان کی رضامندی لے لی. The قاضی issued a decree to shed the blood of a person for the health of the king. قاضی نے بادشاہ کی صحت کی خاطر ایک انسان کے خون بہانے کا حکم جاری کر دیا. The boy was brought to the altar. altar ہوتی ہے قربان گاہ. لڑکے کو، اب دیکھیں یہاں پہ brought ہے، bring لانا، brought لایا گیا، لڑکے کو قربان گاہ تک لایا گیا، یعنی جہاں اس کا خون بہانا تھا. And the executioner was directed to slaughter the boy. slaughter ہوتا ہے ذبح کر دینا. اور ایگزیکیوشنر کو، یعنی جس نے اس کو جو ہے وہ قتل کرنا تھا، اس کو حکم دیا گیا کہ جلاد کو حکم دیا گیا کہ وہ اس کو ذبح کر دے. When all was ready, the boy looked towards the sky and smiled. جب سب تیاری ہو گئی تو لڑکے نے، اب دیکھیں looked ہے، آسمان کی طرف دیکھا and smiled اور مسکرایا. Why do you laugh? Why do you laugh in such a position? The king asked. بادشاہ نے پوچھا اس طرح کی پوزیشن میں، اس طرح کی حالت میں تم کیوں ہنستے ہو؟ اب دیکھیں انورٹڈ کاماز میں اس کی وہ سٹیٹمنٹ ہے، اس کا وہ بیان ہے جو اس نے دیا. A son looks to the affection of his parents. ایک لڑکا اپنے والدین کی محبت کی طرف دیکھتا ہے. Said the boy. لڑکے نے کہا. If they fail, they are expected to bring the case before the قاضی to seek justice. اگر وہ ناکام ہوتے ہیں تو وہ اپنا معاملہ انصاف طلب کرنے کے لیے قاضی کے سامنے لے کر آئیں گے، یعنی دے آر ایکسپیکٹڈ، ان سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ اپنا معاملہ قاضی کے سامنے انصاف طلب کرنے کے لیے لائیں گے. بٹ ان دا پریزنٹ کیس، لیکن موجودہ معاملے میں، دا پیرنٹس ہیو ایگریڈ ٹو گیٹ مائی بلڈ شیڈ فار دا ٹریش آف دس ورلڈ. میرے والدین متفق ہو گئے ہیں یا انہوں نے مان لیا ہے کہ وہ دنیا کی ٹریش مینس غلاظت، دنیا کی بیکاری، کیونکہ دنیا جو ہے وہ بیکار کی چیز سمجھی جاتی ہے نا، تو اس نے کہا کہ دنیا کی غلاظت کے بدلے میں میرے ماں باپ راضی ہو گئے ہیں کہ وہ میرا خون بہا دیں گے، یعنی مجھے قتل کروا دیں گے. دا قاضی ہیز ایشوڈ اے ڈکری، اور قاضی نے بھی فتویٰ دے دیا ہے ٹو کل می، مجھے مار دینے کا. دا کنگ تھنکس ہی ول ریکور ہز ہیلتھ اونلی تھرو سلینگ می. بادشاہ سمجھتا ہے کہ مجھے قتل کر دینے سے وہ صحت یاب ہو جائے گا. And I see no other refuge besides Allah Almighty. اور مجھے تو کوئی پناہ نظر نہیں آتی رب تعالیٰ سے سوا، یعنی اللہ رب العزت کے سوا مجھے کوئی پناہ نظر نہیں آتی.
To whom shall I complain against your brutality if I am to seek justice from your hand? तो ये क्वेश्चन मार्क है स्टेटमेंट के एंड पे, इसके लिए आप पंक्चुएशन को भी ध्यान में रखें. टू होम शैल आई कंप्लेन अगेंस्ट योर ब्रुटैलिटी. ब्रुटैलिटी होता है जुल्म. तुम्हारे जुल्म के ख़िलाफ़ मैं किससे शिकायत करूं? कंप्लेन, शिकायत करूं. अगर मुझे इंसाफ भी तुम्हारे ही हाथों मिलना हो. यानी इन अदर वर्ड्स, इतनी हिकमत की बात है कि जिन लोगों ने इंसाफ देना है, जो माशरे के काजी हैं, जो इंसाफ देते हैं लोगों को, जहाँ लोग अपने मसाइल लेके जाते हैं, अगर वो ही जुल्म और नाइंसाफ़ी पे उतर आएंगे, जैसे बादशाह वक्त भी है, तो फिर वो मुस्कुराता है और वो कहता है कि मैं तो सिर्फ अपने रब की तरफ देखता हूँ कि मैं तुम लोगों से किस इंसाफ की तवक्को रखूँ. द किंग फेल्ट डिस्टर्ब्ड एंड ऑन हियरिंग these words he could not control his tears and said. बादशाह ने डिस्टर्ब्ड, परेशान महसूस किया ये अल्फाज सुनने पर, और वो अपने आंसुओं को काबू ना पा सका, उन पे आंसू रोक ना सका. couldn't कंट्रोल, अपने आंसुओं पर काबू ना पा सका. और उसने कहा, अब उसने कहा क्या है वो देखें, वो इन्वर्टेड कॉमाज में है. It is better for me to die than to shed the blood of an innocent boy. मेरे लिए बेहतर है कि मैं मर जाऊं, ना कि मैं एक इनोसेंट बॉय, एक मासूम लड़के का खून बहाऊं. He kissed the head and eyes of the boy and presented him with a lot of wealth. उसने लड़के के आँखों और सर पर बोसा दिया, and presented him with a lot of wealth, और उसको बहुत सारी दौलत से पेश की, नवाजा. It is said that the king also recovered within a week. कहा जाता है कि बादशाह भी एक हफ्ते में सेहतयाब हो गया. तो ये जो है स्टोरी, इसमें हमें शेख सादी की दानाई की और हिकमत की भरी बातें जो हैं वो मिली हैं, जो कि हमें छोटी छोटी सी पैराबल्स यानी किस्से और कहानियों के थ्रू मिली हैं. आप इन वर्ड्स को अपनी नोटबुक, अपनी बुक्स में जो है वो अंडरलाइन करें सारे डिफ़िकल्ट वर्ड्स को, और ट्रांसलेशन जो है उसकी अच्छी सी प्रिपरेशन करें. तो यहाँ पे हमारा ये लेसन जो है वो एंड होता है. थैंक यू वेरी मच.